जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। जी आयत नंबर 31 देख लीजिए, तर्जुमा पढ़ देख लीजिए गौर से। और आप मोमिन औरतों से फरमा दें कि वो भी अपनी निगाहें नीची रखा करें। पहले मर्दों के बारे में अहकाम थे कि मर्द निगाहें नीची करें, अब औरतों के लिए भी हुक्म जारी किया जा रहा है। फरमाया कि आप मोमिन औरतों से फरमा दें कि वो भी अपनी निगाहें नीची रखा करें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत किया करें और अपनी आराइश व ज़ेबाइश को जाहिर ना किया करें। ये कौन फरमा रहा है? मेरा और आपका रब, उसका कलाम जिस पर हमारा ईमान है, जिसकी हम दिन रात तिलावत करते हैं। फरमाया सिवाय उसी हिस्से के जो इसमें से खुद जाहिर होता है। वो अपने सरों पर ओढ़े हुए दुपट्टे और चादरें अपने गिरेबानों और सीनों पर भी डाले रहा करे और वो अपने बनाओ संगार को किसी पर जाहिर ना किया करे सिवाय अपने शोहरों के या अपने बाप दादा या अपने शोहरों के बाप दादा के या अपने बेटों या अपने शोहरों के बेटों के या अपने भाइयों या अपने भतीजों या अपने भांजों के या अपनी हम मजहब मुसलमान औरतों या अपनी ममलूका बांदियों के या मर्दों में से जो वो खिदमतगार जो ख्वाहिश शहवत से खाली हों या वो बच्चे जो कम सीनी की बाइस अभी औरतों के पर्दा वाली चीजों से आगाह नहीं हुए, ये भी मुस्तशना है। और ना चलते हुए अपने पांव जमीन पर इस तरह मारा करें कि पैरों की झंकार से इसका उनका वो संगार मालूम हो जाए जिसे वो हिकमत शरीयत से पोशीदा किए हुए हैं। और तुम सब के सब अल्लाह की हुजूर तोबा करो ए मोमिनो, ताकि तुम उन अहकाम पर अमल पैरा होकर फलाह पा जाओ। तो मेरी प्यारी बहनों, यहाँ पर देख लीजिए कि जो कुरान पाक की आयत कितनी वाज़े है, अल्लाह पाक का कलाम, इसमें कोई जरूरत नहीं है कि हम इसकी तफसीर में जाएं, इसको समझें, लेकिन फिर भी अब इस बारे में औरतों के लिए भी गस्से बसर का हुक्म दिया गया है। जैसे मर्दों को कहा गया था कि अपनी निगाहें झुका के रखें, तो यहाँ पर भी वही अहकाम है जो मर्दों के लिए हैं, यानी उन्हें कसदन गैर मर्दों को ना देखना चाहिए, निगाह पड़ जाए तो हटा लेनी चाहिए और दूसरों के सितर को देखने से परहेज करना चाहिए। लेकिन मर्द के औरत को देखने की बनिस्बत औरत के मर्द को देखने के मामले में अहकाम थोड़े से मुख्तलिफ हैं। एक तरफ हदीस में हमको ये वाक़या मिलता है कि उम्मे सलमा और हज़रत मैमूना रदी अल्लाह तआला अन्हा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठी थी। उतने में ऐसे इब्ने उम्मे मकतूम आ गई। एक नबीना सहाबी थे, इब्ने उम्मे मकतूम। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों बीबियों से, अपनी दोनों जोजा मोहतरमा से, मैमूना और उम्मे सलमा से फरमाया कि तुम इनसे पर्दा कर लो। तो उन्होंने फरमाया, या रसूलल्लाह, ये क्या ये अंधे नहीं है? यानी कि ये तो आंखों से नाबीना है, तो ये तो हमें नहीं देखेंगे ना पहचानेंगे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम दोनों भी अंधी हो? क्या तुम इन्हें नहीं देखती? तो हज़रत उम्मे सलमा तशरीह करती हैं कि ये वाक़या उस जमाने का है जब पर्दे के हुक्म आ चुका था। इस हदीस मुबारका को, इस वाक़े को अहमद, निसाई, अबू दाऊद में, तिरमिजी में नकल किया गया है। आप देखें कि यानी नाजायज शहवत रानी से भी परहेज करें और अपने सितर दूसरों के सामने खोलने से भी। इस मामले में औरतों के लिए भी हुक्म वही अहकाम है जो मर्दों के लिए हैं, लेकिन औरत के सितर के हदूद मर्दों से मुख्तलिफ हैं। औरत का सितर मर्दों के लिए अलग है और औरतों के लिए अलग है। मर्दों के लिए औरत का सितर हाथ और मुंह के सिवा उसका पूरा जिस्म है, जिसे शोहर के सिवा किसी दूसरे मर्द, हत्ता के बाप और भाई के सामने भी ना खुलना चाहिए। और औरत को ऐसा बारीक या चुस्त लिबास भी नहीं पहनना चाहिए जिससे बदन अंदर से झलके या बदन की साखत जो है वो नुमाया हो, यानी कि खदो खाल जो है वो नजर आए। ये चीजें बहुत बारीक तंग लिबास पहनना, बहुत बारीक लिबास पहनना, चुस्त लिबास पहनना, ये हराम है, ये मना है। ये आम रूटीन में घर के अंदर अगर जवान बेटे मौजूद हैं, भाई हैं, बाप है, तो ये मना किया गया है। हज़रत आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु ताला अन्हा की रिवायत है कि उनकी बहन हज़रत अस्मा बिनते अबी बकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आई और वो बारीक कपड़े पहने हुए थी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन मुंह फेर दिया। अस्मा, यानी कि अस्मा जब औरत बालिग हो जाए, फरमाती हैं कि जब औरत बालिग हो जाए तो जायज नहीं है कि मुंह और हाथ के सिवा उसके जिस्म का कोई हिस्सा नजर आए। इसी किस्म का एक और वाक़या इब्ने जरीर ने हज़रत आयशा से रिवायत किया है कि उनके यहाँ उनके अखयाफी भाई अब्दुल्ला बिन तुफैल की साहबजादी आई थी, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ लाए तो उन्हें देखकर मुंह फेर लिया। हज़रत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह तआला अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, ये मेरी भतीजी हैं। आपने फरमाया, जब औरत बालिग हो जाए तो उनके लिए हलाल नहीं है कि वो जाहिर करे अपने मुंह के सिवा और अपने हाथ के सिवा। और हाथ की हद आपने खुद अपनी कलाई पर हाथ रखकर इस तरह बताई कि आपकी मुट्ठी और हथेली के दरमियान सिर्फ एक मुट्ठी की जगह बाकी थी।
ہمارے تو یعنی کہ کلائیاں کیا آدھے بازو ننگے ہو رہے ہوتے ہیں. اس معاملے میں صرف اتنی رعایت ہے کہ اپنے محرم رشتہ داروں سے مثلا جیسے باپ ہے بھائی وغیرہ ہے ان کے سامنے عورت اپنے جسم کا اتنا حصہ کھول سکتی ہے جس سے گھر کا کام کاج کرتے ہوئے کھولنے کی ضرورت پیش آتی ہے. جیسے آٹا گوندھ رہی ہے برتن صاف کر رہی ہے یا جھاڑو پوچا کر رہی ہے فرش دھو رہی ہے کپڑے دھو رہی ہے تو اب کیا کرتی تھوڑے سے اپنے بازو جو ہے اپنی آستینے اوپر تھوڑا چڑھا لے تاکہ وہ گیلے نہ ہو یا کام کرنے میں ہرڈل پیدا نہ ہو. اور عورت کے لیے عورت کے ستر کی حدود وہی ہیں جو مرد کے لیے ہیں مرد کے ستر ہیں یعنی ناف اور گھٹنے کے درمیان کا حصہ. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عورتوں کے سامنے عورت نیم برہنہ رہے یعنی کہ یہ نہیں ہے یہاں مطلب کہ اب عورت جو ہے وہ عورت کے سامنے بھی ننگے سار بیٹھی ہوئی ہے ننگے سار آ گئی ہے گلے میں کوئی دوپٹہ نہیں ہے اور اپنے اعضاء جو ہیں جو چھپانے چاہیے تو ان کو چھپا نہیں رہی ہے. تو بلکہ مطلب کیا ہے کہ ناف اور گھٹنے کے درمیان کا حصہ ڈھانکنا فرض ہے اور دوسرے حصوں کا ڈھانکنا جو ہے فرض نہیں ہے. اور یہ بات نگاہ میں رہے کہ شریعت جو الہی ہے عورتوں سے صرف اتنا ہی مطالبہ نہیں کرتی جو مردوں سے اس نے کیا ہے یعنی نظر بچانا شرم گاہوں کی حفاظت کرنا بلکہ وہ ان سے کچھ اور مطالبے بھی کرتی ہے جو اس نے مردوں سے نہیں کیے. اس سے ظاہر ہے کہ اس معاملے میں عورت اور مرد جو ہیں وہ یکساں نہیں ہیں. بناؤ سنگار ہم نے یعنی کہ اس کا جو ترجمہ ہے یہاں پہ زینت کا وہ ہے کہ جس کے لیے دوسرا لفظ آرائش بھی ہے. اس کا اطلاق 3 چیزوں پر ہوتا ہے. 3 چیزیں ہیں بناؤ سنگار میں آتی ہیں. ایک ہے خوبصورت لباس خوشنما لباس زیورات سر اور منہ ہاتھ اور پاؤں وغیرہ کے مختلف جو آرائشیں ہوتی ہیں جیسے زیورات پہنے ہوئے ہیں کلائیوں میں چوڑیاں پہنی ہوئی ہیں ہاتھوں میں انگوٹھیاں پہنی ہوئی ہیں ناخنوں پہ نیل پالش چڑھی ہوئی ہے لگائی ہوئی ہے یا ویسے ہی مہندی سے رنگے ہوئے ہیں ناخن چہرے کا میک اپ کیا ہوا ہے لباس بہت خوبصورت پہنا ہوا ہے. اگر لباس خوبصورت پہنا ہوا ہے تو اوپر اگر عبایا پہن لیا گون پہن لیا تو وہ اتنا اٹریکٹیو قسم کا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ کیا کس میں آ جاتی ہیں یہ زیبائش میں آرائش میں آ جاتی ہیں بناؤ سنگار میں آ جاتی ہیں جو بالعموم عورتیں دنیا میں کرتی ہیں جن کے لیے یعنی کہ جیسے موجودہ زمانے میں میک اپ کا لفظ استعمال ہوتا ہے تو یہ بناؤ سنگار کسی کو نہ دکھایا جائے. یہ جو بناؤ سنگار ہے یہ کسی کو دکھانا منع ہوتا ہے. اس کے بعد یہاں پہ جو جیٹھ ہیں دیور ہیں بہنوئی ہیں پھپھا ہے خالو چچا زاد ہیں ماموں زاد ہیں پھپھی زاد ہیں خالہ زاد بھائی ہیں یہ سب لوگ جو ہیں عورت کے لیے محض اجنبی ہیں یعنی غیر مرد ہیں بلکہ ان کا ذرا جو ہے ان کا جو نقصان ہے وہ بالکل پرائے لوگوں کی طرح ہے یعنی کہ بلکہ اس سے بھی زیادہ ہے کیونکہ جو آپ کے خالہ زاد ہوتے ہیں پھپھی زاد ہوتے ہیں چچا زاد ہوتے ہیں تایا زاد ہوتے ہیں ماموں زاد ہوتے ہیں یہ سب کیا ہے بلا دھڑک گھروں میں بلا اجازت بلا دھڑک گھروں میں آ جاتے ہیں آ کر لمبا بیٹھتے ہیں بعض دفعہ رہتے ہیں تو ان کا نقصان ایک اجنبی لڑکے یا اجنبی مرد سے زیادہ ہوتا ہے کیونکہ وہ اگر کوئی خالہ زاد ہے پھپھا زاد ہے چچا زاد ہے ایسا کوئی ہے جو نامحرم ہے جس سے آپ کا نکاح جائز ہے اگر وہ گھر میں آ گیا ہے اور گھر میں جوان بچیاں موجود ہیں اور وہ آ کر رہ رہا ہے تو اس کا نقصان ایک کسی اجنبی محلے دار اجنبی لڑکے سے زیادہ ہوگا کیونکہ وہ گھر کے اندر ٹھہرا ہوا ہے اس کی نظر سے انسان بچ نہیں سکتا کسی قسم کے بھی نقصان کا اندیشہ ہے. اگر اس کی حد مقرر کر دی جائے کہ وہ ڈرائنگ روم کی حالت میں رہے آپ خود یا آپ کی جوان بچیاں اس کے سامنے نہ جائیں باپردہ رہیں اور آپ سامنے جانا پڑ بھی جاتا ہے تو اپنا پورا باپردہ طریقے سے جائیں بڑی چادر لپیٹے ہوئے جائیں شرم و حیا سے جائیں آپ کی آنکھیں نیچی نگاہیں نیچی رکھیں تو وہ کبھی بھی نہیں ٹھہرے گا وہ نکل جائے گا. اگر اس کو موقع دیا جائے گا تو پھر وہ کیا کرے گا وہ ٹھہرے گا. تو اس لیے یعنی کہ سب سے منع ہے تو ان کا جو نقصان ہے یہ پرائے شخص سے زیادہ ہوتا ہے. آدمی جو ہے وہ جیسے پرائے لوگ جو ہے وہ آتے ہوئے گھر سے ڈرتے ہیں لیکن یہ جو لوگ ہوتے ہیں یہ بلا وجہ آ جاتے ہیں. حدیث مبارکہ میں ہے کہ ایک صحابی انصاری تھے جنہوں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ جیٹھ دیور کے لیے کیا حکم ہے تو آپ نے فرمایا جیٹھ دیور تو موت ہے یعنی جیٹھ کو اور دیور کو موت کہا گیا ہے یعنی کہ یہ موت ہے تمہارے لیے. آپ دیکھیے مسلمان جو ہیں وہ ترقی میں یعنی کہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم یعنی کہ پردہ کریں گے با پردہ رہیں گے جسی کے شریعت مطہرہ جو ہے وہ احکام دیتی ہے تو کیا ہوگا کہ ہماری ترقی کی راہ میں یہ سب چیزیں جو ہیں وہ رکاوٹ ہے. اب حقیقت اگر دیکھی جائے تو حقیقت یہ نہیں ہے بے پردگی رکاوٹ نہیں ہے. جب تک مسلمانوں میں شرم و حیا تھی پردے کا دور رہا تھا تب تک وہ فتوحات پر فتوحات کرتے چلے گئے تھے یہاں تک کہ دنیا کے بے شمار ممالک پر پرچم اسلام لہرانے لگا. پردہ نشین ماؤں نے بڑے بڑے بہادر جرنیل و سپہ سالار عظیم حکمران علماء ربانیین اولیاء کاملین کو جنم دیا. تمام امہات المومنین
صحابیات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات باپردہ تھیں. حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی والدہ مائتہ خاتون جنت سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا باپردہ تھیں. سرکار بغداد غوث اعظم علیہ الرحمہ کی جو والدہ محترمہ ہے سیدہ ام الخیر فاطمہ رحمۃ اللہ علیہ، وہ بھی باپردہ تھیں. الغرض جب تک پردہ قائم تھا، عفت مآب خواتین چادر اور چار دیواری کے اندر تھیں. مسلمان خوب ترقی کی منازل طے کر رہے تھے، کافروں پر غالب آ رہے تھے. جب سے کفار مکار کے زیر اثر آ کر مسلمانوں نے بے پردگی کا سلسلہ شروع کیا تو مسلسل تنزل کے گہرے گھڑے میں گرتے چلے گئے. کل تک جو کفار بد انجام مسلمانوں کے نام سے لرزہ براندام تھے، آج وہ مسلمان بے پردگیوں بد عملیوں کے باعث غالب آ چکے ہیں. مسلمانوں پر وہ لوگ جو ہے کفار جو ہے، کیونکہ ہم نے ان کے کلچر کو اڈاپٹ کرنا شروع کر دیا، ہم نے ان کو اپنا محبوب بنا لیا، ہم نے ان کے لباس کو، ان کے کھانے پینے کے انداز کو، ہم نے اپنا طریقہ کار نبی کریم علیہ السلام کی سنت کریمہ کو چھوڑ کر اللہ ماشاءاللہ ہم نے کیا کیا، اغیار کو، کفار کے طریقہ کار کو پسند کر لیا، ان کو ہم نے اپنا لیا. تو کیا ہوا کہ ہم کمزور ہو گئے، ناکامیاں محرومیاں ہمارے اوپر مسلط کر دی گئیں. جو خواتین صحابیات تھیں، ازواج مطہرات تھیں، اولیاء کرام کی ازواج تھیں، اور یہ سب کیا تھیں، نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم کی بنات تھیں، اہل بیت الاطہار تھے، سب کیا تھے، با پردہ تھے. اور یہ نہیں کہ وہ گھروں سے نکلتے ہی نہیں تھے، گھروں سے نکلتے تھے، لیکن جس طریقے سے شریعت مطہرہ کا حکم ہے اس طریقے سے نکلتے تھے. اپنے بناؤ سنگار کو غیر مردوں کے سامنے ظاہر نہیں کرتے تھے. تو نکلتی تھی. آپ نے بڑی بڑی فتوحات میں بھی، یعنی کہ ازواج مطہرات ہیں، صحابیات ہیں، بڑی بڑی فتوحات میں شامل ہوئیں. جو واقعہ افک میں ہم نے پڑھا ہے، جو غزوہ تھا بنو مستلق کا، اس میں جب ہم نے پڑھا پورا واقعہ، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا جو تہمت لگی تو آپ ساتھ گئی ہوئی تھی، تمام صحابہ کرام بھی ساتھ تھے، نبی کی خود ساتھ تھے، قرآن اندازی ہوتی تھی، اپنی ازواج کو کسی نہ کسی جس کا نام نہیں کرتا اس کو ساتھ لے کر جاتے تھے، لیکن با پردہ ہوتی تھی. ٹھیک ہے. تو آپ دیکھیے کہ یہ ساری، جب تک خواتین جو تھے ہمارے مسلمان مرد اپنی خواتین کو قرآن و سنت پر چلا رہے تھے، تب تک بڑی بڑی فتوحات ہو رہی تھی، برکت تھی، خیر تھی. لیکن جب سب کچھ چھوڑ دیا گیا تو اسلامی ممالک پر باقاعدہ جارحانہ حملے ہو رہے ہیں، ظالمانہ قبضے کیے جا رہے ہیں، مگر مسلمان ہے کہ ہوش کے ناخن نہیں لیتا. آج کا نادان مسلمان انٹرنیٹ پر فلمیں ڈرامے چلا کر، بےہودہ فلمی گیت گنگنا کر، شادیوں میں ناچ رنگ کی محفلیں جما کر، کافروں کی نکالی میں داڑھی منڈا کر، کفار جیسا بے شرمانہ لباس بدن پر چڑھا کر، یعنی کہ اپنے موٹر سائیکل پہ، بائک پہ پیچھے بے پردہ لڑکیوں کو، بیگموں کو، بہنوں کو، ماؤں کو بٹھا کر، بے حیا بیوی کو میک اپ کروا کر، مخلوط تفریح گاہ میں لے جا کر اپنی اولاد کو دنیاوی تعلیم کی خاطر کفار کے ممالک میں کافروں کے سپرد کروا کر نہ جانے کس قسم کی ترقی کا متلاشی ہے. وہ قوم جو کل تک کھیلتی تھی شمشیروں کے ساتھ، وہ قوم جو کل تک کھیلتی تھی شمشیروں کے ساتھ، سینما دیکھتی ہے آج وہ ہمشیروں کے ساتھ. اب دیکھیے، عورتوں میں بے پردگی اور گناہوں کی کثرت ہونا انتہائی تشویشناک ہے. خدا کی قسم جہنم کا عذاب برداشت نہیں ہوگا. صحیح مسلم میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ آپ نے فرمایا کہ میں نے جہنم کو جب ملاحظہ کیا تو عورتیں جہنم میں زیادہ دیکھیں. سب سے زیادہ عورتیں جہنم میں کس وجہ سے کہ اپنی زیب و آرائش، اپنی زیب و زینت غیر مردوں پر ظاہر کرتی ہیں. اور کہیں جی ہماری آنکھوں میں حیا ہے، اگر کہیں جی ہماری جو ہے ہماری نیت تو کسی غیر مرد کے سامنے اپنا یعنی کہ بناؤ سنگار ظاہر کرنے کی نہیں ہے، ہمیں تو شوہر کے لیے کیا ہے. شوہر کی اطاعت بھی جائز نہیں ہے اس وقت تک جب تک اللہ پاک کا جس چیز میں حکم آ جائے، اللہ کے رسول کا حکم آ جائے، بالکل کھلی واضح آیات آپ کے سامنے آ جائیں اور آپ اس کے باوجود آپ پڑھیں اور سمجھیں، تو آپ کہیں کہ شوہر کو خوش کرنے کے لیے ہم پلکنگ کر رہی ہیں، ہم آئیبرو بنا رہی ہیں، شوہر جو ہے اس کو اٹریکٹ کرنے کے لیے کرتی ہیں، شوہر کو پسند ہے بے پردہ ہیں، شوہر کو پسند ہے کہ میرے ساتھ بناؤ سنگار کر کے باہر نکلو. شوہر کو پسند ہے تو کیا یہ کبھی سوچا کہ اللہ کو پسند ہے کہ نہیں؟ اللہ کے رسول کے کیا حکامات ہیں اس بارے میں؟ کتنا سخت عذاب ہے، کتنی سخت وعید ہے. شوہر کو ہاتھ باندھ کر یہ بات عرض کر دیں، سمجھا دیں کہ کیا میری قبر میں تم ساتھ جاؤ گے، وفا کرو گے میرے ساتھ؟ جب میں مر جاؤں گی تو میرے ساتھ تم قبر میں لیٹ جاؤ گے زندہ، میرے ساتھ اپنی جان دے دو گے؟ نہیں، ایسا نہیں ہوگا. وہ تو بیوی مرتے ہی دوسری شادی کے خواب دیکھنے لگتا ہے.
इल्ला माशाअल्लाह, कोई गम करे तो गम करे, अदरवाइज तो घर से आवाजें उठा, बीवी की मैयत नहीं उठती, बहनें और माएं कहने लगती हैं दूसरी शादी कर लो। कैसे वक्त गुजरेगा? औरत जो है भले वो जवान जवान हो, खूबसूरत हो, छोटी उम्र हो, तो वो दो बच्चों की मां बन जाए तो वो अम्मा है, वो मतलब के उम्र सीधा हो गई है, उसको शादी का हक नहीं है। मर्द बुढ़ा है, बच्चे जवान हो गए हैं, बच्चे शादीशुदा हो गए हैं, उसकी बीवी मरी है तो फौरन कहती शादी कर लो उसी वक्त ही, तो वो भी ख्वाब देखने लगता है। और ये नाजायज अमल तो नहीं है, शरीयत में इजाजत है, शादी किसी उम्र में भी की जा सकती है, सहाबा कराम ने भी की है। लेकिन ये चीज है कि क्या शोहर से कहें जो आपको अल्लाह की नाफरमानी के लिए मजबूर कर रहा है, क्या वो इतनी वफा करेगा कि जब मैं मर जाऊंगी तो जब तुम मेरी कब्र में मेरे साथ लेट जाओगे, अपनी जान दे दोगे? ऐसा कोई नहीं करता। दफनाएंगे, हाथ मिट्टी से झाड़ेंगे, मनो मिट्टी ले दबाएंगे, सांस घुटे, दम घुटे, कब्र तंग कर दी जाए, कब्र में अजाब हो, आग भड़का दी जाए, इस अल्लाह पाक की नाफरमानियों की वजह से अपना बनाव संगार गैर मर्दों के सामने जाहिर करने से। खुशबू लगाने के लिए मना फरमाया गया कि ऐसी औरतें खुशबू लगाकर जो बाहर जाती हैं वो घर आकर गुस्ले जनाबत की तरह गुस्ल करे। तो जैसे गुस्ले जनाबत किया जाता है, एक सहाबिया घर से मस्जिद नबी शरीफ से नमाज पढ़ के निकल रही थी, तो पास से अबू हुरैरा गुजरे तो फरमाती हैं कि खुशबू से उसको, औरत से खुशबू आई तो रोक लिया उसको वहीं पर। यानी कि सहाबा के ईमान का ये आलम होता था कि छोटी सी बात देखते थे तो फौरन टोकते थे, बोलते थे। हमारा ईमान कितना कमजोर हो गया है, हम हिकमतों का शिकार हो जाते हैं, मसलहतों का शिकार हो जाते हैं, हम किसी को नाराज नहीं करना चाहते, हम कहते हैं सच्ची बात की, हक की बात की, कुरान हदीस की बात की, अगला बुरा बंदा बुरा मान देगा, माइंड कर जाएगा, किसी की बेटी है हमें क्या लगे, हम क्यों समझाएं भाई, उसकी माँ उसको समझाए, उसका भाई उसको समझाए। नहीं, हम सबको हुक्म है अमर बिल मारूफ करें, नहीं अनिल मुनकर करें। हमारा काम है हम अपना हक अदा कर दे, अल्लाह से दुआ करते रहें, अल्लाह पाक जो है दिलों में हिदायत को उतार दे। आप अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ने उस औरत को रोक लिया, सहाबिया को रोक लिया और फरमाया कि क्या खुशबू तूने लगाई है? फरमाने लगी हाँ मैं मस्जिद में आई थी, मैंने खुशबू लगाई। फरमाया उस वक्त तक तुम्हारी दुआ कबूल नहीं, तुम्हारी नमाज कबूल नहीं होगी जब तक तुम जाकर गुस्ले जनाबत की तरह जाके गुस्ल ना कर लो। जैसे हम गुस्ल जनाबत करते हैं, पीरियड से फारिग होकर या हम बिस्तरी से फारिग होकर गुस्ल करते हैं, वैसा तुम जब तक गुस्ल नहीं करोगे उस वक्त तक सिर्फ नहाने का नहीं कैद लगाई। आमतौर पर हम नहाते हैं तो हम गार्गल वाला करना, नाक में पानी चढ़ाना, ऐसा नहीं करते। लेकिन जब गुस्ल करना होता है तो स्पेशल कुछ फराइज हैं जो हम अंजाम देते हैं। तो जब तक तुम गुस्ल जनाबत की तरह गुस्ल ना कर लो तब तक तुम क्या करो, तुम यानी कि तुम्हारी नमाज कबूल नहीं होगी। इतना सख्त हुक्म है। तो हमारा क्या है कि हम बस बिल्कुल अपनी मौत को भुलाए हुए हैं, अल्लाह पाक के अहकामात को सुनना नहीं चाहते, यानी कि उस पर अमल करना नहीं चाहते। उसका सुन भी लेते हैं तो कहते अल्लाह रहीम है, अल्लाह करीम है, अल्लाह पाक माफ कर देगा। तौबा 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 अस्तगफार अस्तगफिरुल्लाह। कैसे करे, क्या करे, दुनिया है, अब पर्दा लिया, अब निकाब किया तो लोग कहेंगे देखो जी ये बड़ी तब्दीली आ गई, बड़ी हाजर नमाजन बन गई है। भी आप हाजर नमाजन हो, उम्रे पे उम्रे कर रहे हो, बार बार तो क्यों नहीं आप अल्लाह के अहकामात पे अमल करते, क्यों नहीं ताइब हो जाते? आप अल्लाह के घर में गए, आपको अल्लाह पाक ने आपके सारे गुनाह बख्श दिए, आकर फिर आप उसी तरीके में चल पड़े। तो फिर आपकी एक सैर तफरी हुई, आपने सैर तफरी की, आपने क्या किया, उम्रा तो ना किया, आपने हज तो ना किया, वो तो घूम घुमा के फिर के अल्लाह के घर की जियारत करके आ गए। जिस नियत के साथ आप गए वही आपको मिल जाएगा। तो लिहाजा मेरी प्यारी बहनों, ये जिंदगी है, इसमें अमल करना है। जन्नत और जहन्नुम इसी में है, इसी जिंदगी में है। नहीं पता मौत कल आ जाए, क्यों ना हो कि कल आए, हम आज इस्तिगफार कर ले, आज हम तौबा कर ले, आज हम कुछ देर के लिए बैठकर अपना मुहासिबा कर ले, हम ये देखें कि अल्लाह के पापा की आयत में क्या अहकामात हैं। हमारा रब इतना करीम है, इतना रहीम है कि अगर हम पिछले जितनी जिंदगी गुजार चुके हैं, 40 साल, 45 साल, 50 साल, जितनी जिंदगी हमारी गुजर गई है, 30-35 साल, अल्लाह पाक हमारे गुनाहों को बख्श दे, हमारे गुनाहों को मुआफ कर दे। मुझे नहीं कुछ लेना देना मेरे शोहर से, मुझे कुछ नहीं लेना देना मेरे बेटे से, रिश्तेदारों से, अजीज़ अकरबा से, गली मोहल्ले वालों से, आस पड़ोस वालों से, मिलने उठने बैठने वालों से, मुझे क्या लेना देना? मुझे तो मेरे रब का हुक्म अजीज है, मुझे मेरे रब का हुक्म मानना है, उसके अहकामात पे अमल करना है, मुझे अपनी आखिरत देखनी है। मुझे मेरी कब्र पे कोई नहीं आएगा। चंद दिन लोग फूल डालेंगे, चंद दिन आके लोग फातिहा करेंगे, उसके बाद भूल जाएंगे, फिर बरसी पे आ जाओगे, फिर बरसी भी भूलने लगेगी, फिर हम खुद फौत हो जाएंगे, हमारी नस्लें भी हमें भूल जाएंगी। तो ये तो जिंदगी का सारी बात है। तो अल्लाह के सामने हाजिर होना है। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह पाक की जब आयात को हम अपनी आंखों से खुद पढ़ लें और खोल खोल कर बयान कर दी जाए हदीस की रोशनी में, फिर अमल की तरफ बढ़ा करें, अमल की तरफ आया करें और अमल की नीयत कर लिया करें, इस्तिगफार किया करें। अल्लाह पाक की ज़ात हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैया इल्लल बलागुल मुबीन।